अर्ज किया है, कोई दूध बेचे कोई दही बेचे, कोई बैठ तंदूर ते अन्न बेचे। अन्न समझते हैं? वो रोटी। हाँ जी। अच्छा जी। लोकी कहंदे कि मामदीन कुआबिया है। अच्छा। मामदीन कुआब ना बेचे तो की बेचे। इमाम दीन कबाब ना बेचें तो क्या करें? हाँ जी हाँ जी। ये आपका शेर है? नहीं, अच्छा यही तो मुझ पर इल्ज़ाम है कि मैं शायर हूँ और मैं छुप छुप के तो शेर कह देता। इमाम दीन, आपने अपना नाम हाँ जी। इमाम दीन हाँ यूं रखा कि आप इन शायर साहब से बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। बिल्कुल नहीं जनाब। अच्छा। मैं तो जब पैदा हुआ था ना जी। जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाया था, अच्छा। तो मेरे माँ बाप ने मेरा नाम इमाम दीन रख दिया था। अच्छा। और मुहर्रमों में मैं इमामों का फ़कीर भी बनता था। अच्छा। और इमाम जामन बांधा जाता था। अच्छा। और हरा वड्डा कुर्ता पहन के तो मैं उनके नाम का वो चंदा मांगा करता था। अच्छा अच्छा, चंदा मांगा करते थे जी आप? जी जी जी। अच्छा अच्छा। तो बाकायदा इसके पीछे एक केस हिस्ट्री है। अच्छा इमाम दीन, आप एक बात बताएं, आज आप इतने अरसे बाद आए हैं, लोगों ने मुझसे बड़ा ही पूछा कि इमाम दीन कहाँ चले गए, गायब हो गए, तबीयत तो उनकी ठीक है ना? जी तबीयत तो माशाल्लाह बहुत ठीक थी। देखिए पिछले दिनों बारिशें भी हुई। अच्छा। ईद भी हुई। तो मैंने अब के सोचा कि इससे पहले एक गर्मी मुझको लू लग जाए। अच्छा। ठीक है जी। क्योंकि बारिश का कोई टाइम नहीं होता। असल बात यह है, आप बड़े नाजुक अंदाम हैं। नाजुक अंदाम, ये आपने क्या मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया। इमाम दीन तो आपकी बातें हैं ना, हाँ जी बड़ा ये आपका, जैसे वो पुराने ज़माने के नवाब होते थे, हाँ जी। उनके बड़े अंदाज होते थे कि अच्छा। जी अगर हमारा पाँव हाँ। मूली के पत्ते पर पड़ गया तो नज़ला जुकाम खांसी हो गया। ओए होए होए होए, ये अंदाज थे किसी इस ज़माने कदर में। नाजुक थे। जी और वो सुना है कि वो जो खुशबूयात होती थी, जी। वो रंग बिरंगी जो होती थी, वो पानी में डाल के तो उनसे नहाया करते थे। इमाम दीन, ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अच्छा। जी बिल्कुल। अच्छा। लेकिन ये नवाब और उस ज़माने में जो उनकी बेगमात होती थी ना, जी जी। उनके बहुत ज़्यादा नखरे थे अच्छा अच्छा। कि खुशबू कहाँ से आनी है, अच्छा। खुशबू तैयार कैसे होनी है, ओहो। कौन सी खुशबू इस्तेमाल करनी है। ओहो। खुशबू तो खैर आज भी इस्तेमाल की जाती है। हाँ जी हाँ जी। खुशबू चीज़ ही ऐसी है जिसका नाम ही खुशबू है। कि जो खुश कर देती है। खुश कर देती हाँ है। जी हाँ जी। तो मैं आपसे सवाल ये कर रहा था कि इतना अरसा हो गया ना, कोई आप अपने चौपाल से कोई मसला लेके आए सेहत के हवाले से? चौपाल में हर तरफ क्या हो रहा है? क्या हुआ? खांसी? अच्छा अच्छा। ओहो ओहो ओहो। तो वो बस खांसी के जो है ना वो दौर चल रहे हैं। अच्छा। मैं बहुत से अपने साथियों को कहता हूँ कि ये हुक्का पीना छोड़ दो। तंबाकू नोशी जो है ना, ये माँ है खांसी की। इमाम दीन, खांसी की माँ तो है। जी जी। बात आप ठीक कहते हैं। जी जी। लेकिन ये जो खांसी है ना, हाँ जी। खांसी एक अलामत है, खांसी बीमारी नहीं है। अच्छा, तो ऐमें लोग फिर वो दवाइयाँ लेते फिरते हैं खांसी की। बहुत बुरी बात है कि आप किसी मेडिकल स्टोर पे जाके और आप कहेंगे जी मुझे खांसी है और आप अच्छा। मुझे खांसी का शरबत दे दें। अच्छा। कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। क्योंकि मैंने एक और बात सुनी है जी कि ये जो खांसी का शरबत होता है ना, जी। ये भी अगर ज़्यादा पी लिया जाए तो मंशियात में आ जाता है, बिल्कुल आता है। क्योंकि इसमें डाली जी जाती है। जी, कोडीन होती है उसके अंदर। अच्छा। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं जिससे इंसान को नींद आती है। हाँ जी, यूं करता है। लेकिन इमाम दीन, हमेशा ये बात जहन में रखें कि अगर खांसी है उसकी वजह मालूम करें कि खांसी क्यों है। अच्छा, वजह किससे पता करेंगे जी? वजह कैसे मालूम करेंगे? सबसे पहले आपकी हिस्ट्री है। हिस्ट्री? हिस्ट्री? मेरा तो ज्योग्राफिया ही कोई नहीं। इमाम दीन, अगर आपके पास हाँ जी। कोई बंदा आता है
ہاں جی، امام دین مجھے کھانسی ہو رہی ہے، کچھ کرو میرے لیے. اچھا تو آپ کہیں یہ بتاؤ کہ تمہیں کھانسی کس وقت ہوتی ہے؟ اچھا، شام کو ہوتی ہے، صبح کو ہوتی ہے، رات کو ہوتی ہے، دوپہر کو ہوتی ہے. دوپہر کو ہوتی ہے، موسم کی تبدیلی کے ساتھ ہوتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. پھر آپ یہ پوچھیں کیا تمہیں لیٹ کے کھانسی ہوتی ہے؟ اچھا اور اگر تمہیں کھانسی ہوتی ہے تو کیا تمہارا سانس خراب ہوتا ہے؟ اچھا. یا تمہارے سانس میں سیٹیوں کی آواز آتی ہے؟ سیٹیوں کی آواز تو وہ کہتا آتی ہے، مگر وہ تو گاؤں کا جو چوکیدار ہے وہ بجا رہا ہوتا ہے. آپ یہ بتائیں سیٹی کب بجتی ہے؟ سیٹی جب مثلا ٹائم ہو جاتا ہے یا شک پڑتا ہے چوکیدار کو کہ کوئی ایرا غیرہ پھر رہا ہے اور گاؤں کا بندہ نہیں ہے. امام دین وہ تو ہے. ہاں ہاں یہ بتائیں سیٹی اس وقت بجتی ہے جب آپ کسی ٹیوب کو ہاں. اگر اس کو تنگ کریں، آپ اچھا اس کو تنگ کر کے اگر آپ اس میں سے آواز گزاریں اچھا تو خاص قسم کی ایک سیٹی بجتی ہے. اچھا اچھا اچھا. یہ جو بانسری ہے، اوئے ہوئے ہائے ہائے، کیا کیا کس ساز کا نام لے دیا ہے. امام دین یعنی لکڑ کا اتنا سا ایک اوزار ہے جس میں اس کا جو جسم ہے وہ چھیکو چھیک ہوا. اب آپ یہ دیکھیں یہ ساری سیٹیاں ہیں. اچھا اچھا اچھا. جب وہ جو انگلی یوں یوں کرتے ہیں جی، تو وہ جی. سیٹیاں جو ہیں ہاں وہ اپنا اپنا راگ، اپنا اپنا سر چھیڑتی. بالکل. تو جب سانس کی نالی میں تنگی آتی ہے امام ہاں دین، جی ہاں جی اور جب سانس باہر نکالیں گے جی. تو پھر کیا ہوگا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں یہ نہیں، یہ تو بین کی آپ بتا رہے ہیں نا. ہاں جی ایک ہاں ہوتی جی ہے سیٹی. ہاں جی. سیٹی اس وقت بجے گی، اس طرح کی ہوتی ہے، اس طرح کی ہوتی ہے. یہ کوئی زیادہ ہو گئی، یہ بھی زیادہ ہو گئی. جن لوگوں کی سانس کی نالیوں میں تنگی آ جاتی ہے، جنوں کی سانس کی نالی میں بھی سیٹی بجتی ہے. امام دین ہاں. جنوں سے ملاقات کی ہے کبھی آپ نے؟ نہیں، میں اللہ نہ کرے، میں ویسے ہی بڑا اسمال ہارٹڈ بندہ ہوں. وہ ہارٹڈ بندے ہیں تو اب مجھے کیا معلوم، میری آج تک کسی جن سے ملاقات نہیں ہوئی کہ میں ان کے آپ کا پھیپھڑے سنتا. طور طریقہ تو بتاتا ہے کہ آپ جنوں سے ہی ملاقات کر لینے والے. امام دین دعا کریں کوئی جن آ جائے، اچھا میں پھر ان سے ملاقات کروں، پھر اچھا میں ان کے پھیپھڑوں کی آوازیں سنوں. اچھا. ٹھیک ہے نا؟ تبھی میں کچھ کہہ سکتا ہوں. یہ دعا میں کروں تاکہ وہ آپ کو مل کے تو مجھے ڈھونڈتا پھرے کہ مجھے یہ زحمت دی کس نے. دی کس نے؟ بات یہ ہو رہی تھی کہ جب سانس کی نالی میں تنگی آتی ہے، چاہے وہ سانس کی نالی میں تناؤ کی وجہ سے تنگی آئے، اچھا یا سانس کی نالی میں رطوبت اکٹھی ہو جائے تب تنگی آئے، یا اگر پھیپھڑوں کے اندر پانی بہت زیادہ بھر جائے تو تب بھی سیٹیاں بجتی ہیں. آپ نے یہ سوال لازمی کرنا ہے کہ اگر آپ کو کھانسی آتی ہے ہاں جی تو کیا کھانسی کے ساتھ آپ کا سانس خراب ہوتا ہے یا نہیں؟ جی اگر تو سانس پہلے خراب ہوتا ہے ہاں جی. لیٹ کے، اور اچھا. کھانسی اس کے بعد آتی ہے، ہاں. تو یہ زیادہ امکان ہے کہ پھیپھڑوں میں پانی آ رہا ہے دل کی وجہ سے. ہوئے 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 ہوئے. اور اگر پہلے کھانسی آتی ہے بہت زیادہ اور پھر سیٹیاں بجتی ہیں، یہ امکان ہے کہ یہ پھیپھڑوں کی نالیوں کی تنگی کی وجہ سے دمے کی کیفیت ہے. ہوئے ہوئے. بہرحال ہے خطرناک باتیں.